अस्सलामु अलैकुम। दिल के अरमा आंसुओं में बह गए। नून लीग ने मैदान मार लिया है जी। कश्मीर में नून लीग ने मैदान मार लिया है। इसकी तफसील आपको बताते हैं। और हमारा जो गैस हमने लगाया था बिल्कुल वो उसके करीब पहुंच गए हैं। और इसके अलावा जनाब अली, आज ट्रंप ने बता दिया है कि मैं जंग क्यों रोकी है, मैंने क्यों जंग रोकी है, ये ट्रंप ने बता दिया है जी। इसके ऊपर भी बात करते हैं। और जॉइंट एक्शन कमेटी कश्मीर वाली, उसके खिलाफ बड़े ऑपरेशन की बात हो गई है जी। बड़े ऑपरेशन की बात किसने की है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। ठीक है सर। और मंगल और दंगल, आज मंगल है और दंगल होगा, ये आपको पता है। मंगल वाले दिन हुकूमत डुगडुगी बजाती है और पीटीआई के कारकुन आगे से ये ऐसे करते हैं जी। ये भी हमेशा वो की जाती है। ठीक है। और बिलावल भाई कह रहे हैं कि धांधली हो गई है। अब इसको क्या कौन समझाए कि धांधली कैसे हुई है। पहले राणा सनाउल्लाह ने इलेक्शन से एक दिन पहले कहा था कि जनाब धांधली हो गई है हल्का नंबर 10 में। तो पीपल्स पार्टी ने कहा था कि नहीं जी, कोई धांधली नहीं हुई और पुरअमन इलेक्शन हो रहे हैं। तो अब जब नतीजे सामने आया है तो अब पीपल्स पार्टी कह रही है धांधली होगी। मैं ना मानूं सर जी, पाकिस्तान का कोई इलेक्शन बता दे जो आराम से सब ने मान लिया हो। नहीं, कोई बात ये पता है, ये एक में दिलचस्प बात है। एक पार्टी कहती है ना धांधली हुई है, दूसरी कहती है नहीं। वो एक लड़की होती है, वो अपने बाप के पास आती है कि पापा मैंने ना पिज़्ज़ा मंगवाना है, तो आप मम्मा को कहें कि वो मुझे पिज़्ज़ा मंगवाने दे। मम्मा आमतौर पे मुझे मना कर देती है ना। तो वो उसकी बेटी की कान में बात करता है कि एक ड्रामा करते हैं। तो वो ऊंचा ऊंचा कहना शुरू कर देता है बेटी को कि क्या हर वक्त पिज़्ज़ा करती हो, घर के खाने बनाओ, घर के खाने पकाओ जो आप कर रहे हैं। कोई पिज़्ज़ा नहीं आएगा इस घर में, कोई पिज़्ज़ा नहीं आएगा। तो उसकी बीवी जब सुनती है ना, तो खावंद और बीवी की लड़ाई होती है ना, जिद में बातें करनी होती है ना। तो वो अपनी बेटी को कहती है बेटी पिज़्ज़ा मंगवाओ, मैं आपको पैसे दे देती हूँ, मंगवाओ पिज़्ज़ा। तो वो दिल में बेटी और बाप खुश हो जाते हैं कि साड़ी स्कीम कामयाब हो। तो यही हाल है सर जी इनका। इन्होंने एक दूसरे के ऊपर धांधली के इल्ज़ाम लगाने हैं, बस उसकी जिद में चलना है। वो एक कहता है दिन है, दूसरा कहता है नहीं जी नहीं रात है। एक कहता है कहाँ चिट्टा है, दूसरा कहता है नहीं जी नहीं काल है। तो ये जिद में ये बातें करते हैं। तो अब धांधली का शोर मचा रहे हैं पीपल्स पार्टी वाले। क्यों कि मुस्लिम लीग नून ने 13 में से 12 का रिजल्ट आ गया है। 8 सीटों पे मुस्लिम लीग नून ने कामयाबी हासिल की है और जो अगली सीट है वो भी मुस्लिम लीग नून के खाते में जाएगी। और इसके बाद जो है वो सारे सिलसिले जो है वो वाज़े हो जाएंगे। बहरहाल 13 में से 9 सीटें या 8 सीटें भी जीतना ये भी बड़ी कामयाबी है। ठीक है। अच्छा, मैं इस दफ़ा ये देख रहा था कोई इंडिपेंडेंट उम्मीदवार कामयाब नहीं हुआ, कोई दूसरी पार्टी कामयाब नहीं हुई, पीपल्स पार्टी और नून लीग। मेरा ख्याल है जी अच्छी बात है। जो मुल्की लेवल की बड़ी पार्टी है ना, उनकी पजीराई होनी चाहिए। ये जो लोकल लेवल की पार्टियां होती है ना, प्रेशर ग्रुप जिसे मैं कहता हूँ, वो कामयाब नहीं होना चाहिए। वो फिर ब्लैक मेलिंग पे आ जाते हैं। ठीक है। तो ये आपको रिजल्ट बता रहे हैं। नून लीग को हम मुबारकबाद दे रहे हैं कानूनी टीवी की तरफ से, आप लोगों की तरफ से। आप भी मुबारकबाद के पैगाम मुझे भेजें। इंशाल्लाह आपका पैगाम भी हम शाम को नशर भी करने की कोशिश करेंगे और आगे तक भी पहुंचाएंगे। ठीक है। तो ये तो हो गई धांधली वाली बात और नून लीग की कश्मीर में जीतने वाली बात हो गई ना। तो अब 2 अगस्त को अगला इलेक्शन होगा और यही रिजल्ट रहा तो नून लीग अकेली हुकूमत बना लेगी। यही रेशो रही ना 2 अगस्त में भी और फिर 10 अगस्त में भी, तो नून लीग अकेली हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ जाएगी। ठीक है। तो अभी एक हल्के का रिजल्ट बाकी है, देखते हैं कि वो ऊंट किस करवट बैठता है। तो बाकी जनाब अली अच्छा रिजल्ट है, मुतमईन है और सब कुछ ठीक है जी। अगली खबर सर जी। अब अगला एक्शन होना है जनाब अली, ये
اپنا راولہ کوٹ والی سائڈ پہ، ٹھیک ہے؟ تو رانا سلور نے کل کہہ دیا ہے کہ یہ اگر دھرنا نہ اٹھا تو ہم اس کو بالکل اٹھائیں گے، زبردستی اٹھائیں گے، اور اس میں اصا کہندے نا اصا کرنی نہیں ریت ہمیں وسے تو ولید، اسی ریت نہیں کرنی بالکل، اور یہ ان کا ہٹائیں گے تو یہ ہوگا۔ اور یہ بھی بات واضح ہو گئی ہے کہ لوگوں نے اس دھرنے کے اوپر توجہ نہیں دی، اور دیکھیں ایک امیدوار ہے نون لیگ کا، کتنے ووٹوں سے جیتا ہے؟ 35,000 ووٹوں سے۔ تو یہ معمولی بات ہے؟ اتنے تو پنجاب میں اور سندھ میں آ رہے ہوتے ہیں رزلٹ، 50,000 سے وہ جیتے ہیں 35,000 سے، ساری 35,000 سے، تو یہ بہت بڑی تعداد ہے، اس لیے لوگوں نے وہاں پہ حصہ لیا ہے۔ یہ پروپیگنڈا کہ کسی نے حصہ نہیں لیا غلط ہے۔ اور بھائی کتنے 296 امیدوار تھے 13 سیٹوں پہ، 296 بہت بڑی تعداد ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ ان کا یہ بھی وہ ختم ہو گیا کہ جناب لوگوں نے کوئی بائیکاٹ کیا ہے۔ بائیکاٹ یہ پیپلز پارٹی والوں نے کیے، فتنہ نہیں کیا تھا نا، پیپلز پارٹی نے کیا تھا اور یہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی والوں نے، تو کسی نے بھی ان کے اوپر بات نہیں، کان نہیں دھرا۔ اب یہ آئندہ 5 سال کے لیے اسمبلی آئے گی، میرا خیال ہے وہاں یہ شہباز شریف صاحب ہیں، یہ کھچڑی نہ پکائیں، اور انڈیپینڈنٹ اگر وہ بن سکتے ہیں تو اپنی انڈیپینڈنٹ حکومت بتائیں اور پیپلز پارٹی کو اپوزیشن میں رکھیں۔ لیکن یہ بات فائنل ہوگی جب مکمل رزلٹ آ جائیں گے تینوں طرف سے، تینوں ڈویژنوں سے، ٹھیک ہے جی؟ اچھا جی، اگلی سر جی خبر یہ ہے کہ منگل اور دنگل یہ آج سجے گا، اور علیمہ بی بی جو ہے وہ بڑے بڑے جلسے کر رہی ہیں اور الٹے سیدھے بیانات دے رہی ہیں، جس کی وجہ سے ان کے اوپر FIR کٹیں گی، کیونکہ سر جب یہ عوام کو سامنے ایسے دیکھتے ہیں نا، 2 درجن عوام کو ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر، 2 درجن عوام، تو ان کا اوسان خطا ہو جاتے ہیں اور دماغ ان کا اوپر الٹا چلنا شروع کر دیتا ہے، اور پھر یہ سیدھی عاصم منیر کو گالی دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ صورتحال ہے۔ تو منگل اور دنگل یہ شام کو چلے گا، اور اب عمران خان کے جو کیس ہیں وہ چھٹیوں کے بعد لگیں گے، اور چھٹیوں کے بعد اس کا کوئی نتیجہ بھی آئے گا۔ اور یہ ایک بات بھی واضح ہو گئی ہے جس سے یہ بچنا چاہ رہے تھے کہ آئندہ عمران خان کے جتنے یہ کیس ہیں وہ آئینی عدالت میں لگیں گے، اور آئینی عدالت سے ہی ان کو زیادہ چڑ ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ صورتحال ہے جی۔ اب آئیں جی اگلی، اس کے ساتھ ہی میں وہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی جو ہے اس کو رانا ثناءاللہ نے کہا کہ ان کا ہم صفایا کریں گے اور ان کو مکمل اٹھا دیں گے۔ ابھی تو وہ بیٹھے ہیں نا 2 مہینے سے، ان کو اٹھا نہیں رہے، اب یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو ہم اٹھائیں گے بالکل الیکشن میں، تاکہ کوئی دھاندلی نہ ہو، کوئی مسئلہ لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ نہ ہو، ان کو بائی فورس اٹھایا جائے گا جی، یہ بتایا جا رہا ہے، ٹھیک ہے؟ یہ جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے حوالے سے بھی خبر آ گئی، اور منگل اور دنگل کے حساب سے بھی خبر آ گئی۔ اب اگلی خبر جی آپ کے لیے، اگلی خبر یہ ہے کہ امریکہ نے جو جنگ روکی ہے نا اچانک، ہم نے کہا تھا کہ یہ کیا ہوا ہے سر، اچانک جنگ ہی روک دی گئی ہے، اس کی آج وضاحت کی ہے ٹرمپ نے، ناقابل اعتبار ٹرمپ۔ اس نے کہا ہے کہ جناب علی مجھے سالسوں نے کہا تھا کہ جنگ بندی کرو، یعنی پاکستان نے دباؤ ڈالا ہے، تو میں نے ان کے کہنے پہ میں نے یہ جنگ بندی کی ہے۔ اور ایران تو آپ کو پتہ ہے پہل وہ کبھی کرتا ہی نہیں، وہ تو ہمیشہ وہ جواب ہی دیتا ہے، ہمیشہ جواب دیتا ہے، پہل نہیں کرتا۔ تو اس کے جناب علی انہوں نے یہ مان لیا ہے، پاکستان پھر ایکشن میں ہے، اور پاکستان جو ہے وہ صلح صفائی میں وہ پیچھے نہیں ہٹنا چاہتا۔ پاکستان کہتا ہے میں نے اتنی محنت کی ہے، اب میں غصے میں آ کے تو پیچھے نہ ہٹوں اور اس کے اوپر عمل کرایا جائے، ٹھیک ہے؟ اچھا جی، عمل ہو۔ اور یہ بھی خبر ہے کہ نیتن یاہو جناب آخری ملاقات کرنے کے لیے وہ جا رہے ہیں امریکہ، تو وہاں وہ ملاقات بھی کریں گے اور یہ صورتحال بھی ہوگی۔ باقی سر جی خبریں وہی ہیں
اور آج انشاءاللہ جو مزید خبر ہوگی آپ کو بتائیں گے. تو نون لیگ کی آپ سب دوستوں کو مبارکباد ہو. میں قانونی ٹی وی کی طرف سے سب لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں. اللہ حافظ.